बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, आपने भी प्रेसिडेंट ज़रदारी साहब का क्लिप चलाया जिस पे उन्होंने बड़ा वाज़ेह तौर पर बात की कि पॉलिटिकल वर्कर्स जो हैं और पॉलिटिकल पार्टी से इलेक्शन से नहीं भाग सकती। उससे पहले आपको याद होगा कि बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने भी मीडिया टॉक के ज़रिए कहा था कि आइन में जो चीज़ लिखा हुआ है हम आइन को फॉलो करेंगे, हम आइन बनाने वाली जमात है और 90 डेज़ जो लिखा हुआ है, और जब भी इलेक्शन कमीशन इलेक्शन का ऐलान करेगी हम अपना एक जो भी तरीक़ाकार है जो एक देंगे, जो भी डेट्स देंगे हम उसको जो है फॉलो करेंगे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के वर्कर, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कैंडिडेट्स इलेक्शन के लिए तैयार है। जिस तरह हमारी फौज आपको हमेशा की कोशिश हो रही है कि इलेक्शन आगे जाए, इसको डिले किया जाए, डिली किया जाए, आपको नहीं नजर आ रहा है? आप तो सियासी वर्कर है, आपको नहीं, मैं नहीं समझता कि ऐसी चीज़ें। देखें, आपने मौलाना साहब का भी क्लिप चलाया, उस पर उन्होंने कहा कि देखें हम मानते हैं कि पुलिस नहीं करा सकती, लेकिन पुलिस को सपोर्टिंग उसके लिए उनके साथ FC फ़ौज मौजूद होती है, जिसको FC भी सपोर्ट करती है। फ़ौज भी अगर आपको चाहिए तो आप वो भी बुला सकते हैं। एक तरफ सिचुएशन बिल्कुल आपको भी याद होगा आपके मुख्तलिफ प्रोग्रामों में जब हुकूमत थी PTI की, उस वक्त भी हम बार बार ये कह रहे थे कि सिचुएशन लॉ एंड ऑर्डर की बहुत ख़राब है। लेकिन उसके बावजूद अगर आप अफगानिस्तान में देखें, जंग की सूरत में भी जो है वहाँ पर इलेक्शन जी, टर्की में अभी इलेक्शन होने जा रहे हैं। लेकिन मैं मुस्तफा नवाज खोखर आपके साथी हैं, उनकी एक ट्वीट दिखाना चाहती हूँ। वो कहते हैं सियासतदान के लिए अपनी कुव्वत दिखाने का असल मैदान इंतखाब ही फराहम करता है। वो अगर इससे भागता नजर आए तो अवाम की निगाह में बकरी हुआ नजर आता है, और बकरी दिखते अफराद पर निगाह डालने को भी कोई रजामंद नहीं होता। अवामी इदराक में हुकूमती इत्तेहाद बिलाशुबा बकरी होने का तासुर पेश कर रहा है। मैं एग्री नहीं करता मुस्तफ़ा साहब से कि ठीक है वो कह सकते हैं, उनका अपने एक जमहूरी हक है कि वो जो भी कहें ट्वीट करें, मैं भी ट्वीट करूँ, आप भी ट्वीट करें, किसी का अपना एक ज़ाती राय है। इलेक्शन से कोई राय फरार नहीं है। इलेक्शन से राय फरार दुरानी साहब की जमात में समझता हूँ कि है। जब इनकी हुकूमत थी पंजाब में, इन्होंने एक इलेक्टेड बल्दियाती निज़ाम को, क्योंकि अपोजिशन के लोग थे, इन्होंने ख़त्म किया। ख़त्म करने के बाद उन्होंने 4 साल जो इनकी हुकूमत थी उसमें इलेक्शन नहीं करवाया, और जिसको ये कहते थे कि बल्दियाती निज़ाम ही हमारी जो है वो बैकबोन है, या उसके जो इख्तियारात हैं हम निचली सतह के लेके जाएंगे। इलेक्शन कमीशन कल अनाउंस करे, परसों नॉमिनेशन पेपर जमा कराए, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी उसके लिए हर वक्त तैयार है, और अब बिल्कुल इसके लिए और अगर नहीं करे ऐलान तो नहीं, दिस इज नॉट ऑड, इट्स नॉट इलेक्शन। देखें जो भी कॉन्स्टिट्यूशन में है वो इलेक्शन कमीशन को फॉलो करना चाहिए। ठीक है, अब आपने बताया कि गवर्नर पंजाब ने डेट दे दी है, गवर्नर KP गालिबन कल परसों मीटिंग है 7 तारीख को, 7 से 9 अपने वो उनको भी डेट देनी पड़ेगी, और इलेक्शन जो है इलेक्शन तो होने आज नहीं तो कल होने, इलेक्शन तो होने। लेकिन उसमें सिर्फ एक चीज़, जस्ट फॉर डिबेट से, इट्स नॉट कि पीपल्स पार्टी का ये मौक़िफ़ है। अगर इलेक्शन हो जाते हैं, सपोज अप्रैल मई में इलेक्शन हो जाते हैं पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में, और हुकूमती इत्तेहाद जीत जाती है, क्या दुरानी साहब उसको मानेंगे? कि सिर्फ ये कहेंगे कि नहीं हम बड़ी मकबूल जमात है, अगर हम हार गए तो हम नहीं मानेंगे? दूसरी बात यह है, क्या वो वज़ीर आला अक्टूबर में जो इलेक्शन होंगे पंजाब में और खैबर पख्तूनख्वा में, दोनों वज़ीर आला, क्या उस वक्त रिजाइन करेंगे? जब नहीं रिजाइन करें, वो इन्फ्लुएंस नहीं होंगे। और फिर जब वो साइकिल कंप्लीट होगा, फिर उस वक्त का वज़ीर आज़म इन्फ्लुएंस होगा पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के इलेक्शन में। और आपने माजी में भी देखा जो कश्मीर और GB में वो तो कह रहे हैं ना कि अभी भी जो इंटरिम चीफ मिनिस्टर हैं वो तो उनको भी कह रहे हैं वो बायस्ड है, फिर भी इलेक्शन तो देखिए आप बायस्ड, आप देखें, आप कहेंगे ना कोई शख्स ऐसा है जिसका पॉलिटिकल एफिलिएशन नहीं है। मज़हबा साहब आपने एक ट्वीट किया है, व्हाई द प्रेजेंट गवर्नमेंट रिमाइंड्स मी ऑफ द डेज ऑफ मार्शल लॉ, व्हाई डोंट दे सिंपली इम्पोज सिविलियन मार्शल लॉ एंड बैन फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन, freedom of the press, people's right to know, political freedom, sad state of affairs। और ये वो शख्स कर रहा है जिसने बाकायदा असल में मार्शल लॉज देखे हैं। सो क्या गलत हो रहा है इस वक्त? देखिए फरिया, जो पिछले 10-11 महीने में हुआ, ये नहीं कि PTI की गवर्नमेंट में ये नहीं हुआ। PTI की गवर्नमेंट में भी अपने सियासी मुखालफिन के ख़िलाफ़ जो कार्रवाइयाँ हुई थी, कार्रवाई या केसेस बनाना या गिरफ़्तार करना इशू नहीं होता। आप केसेस बनाते हैं, आप गिरफ़्तार करते हैं, वो इतना वो नहीं होता। ह्यूमिलिएटिंग क्या होता है कि जब आप पॉलिटिकल वर्कर्स को हथकड़ी लगाते हैं, जब आप किसी जर्नलिस्ट को हथकड़ी लगाते हैं, जब किसी के ऊपर जो है वो आप चादर डाल के उसको मुँह ढाँप के ले आते हैं। इसका कॉन्सेप्ट क्या है? जो मुंह ढाँपने का कॉन्सेप्ट है, ये क्या है उस पुलिस के उसमें? वो ये है कि आपको किसी की आइडेंटिफिकेशन परेड करानी होती है, इसलिए आप मुंह ढाँप के ले आते हैं। अब अगर आप फवाद चौधरी को मुंह ढाँप कर लाएंगे तो आपने किसके सामने उसकी शनाख्ती परेड करानी है?
آپ شہباز گل کو یا XYZ کو منہ ڈھانپ کر لائیں گے تو آپ نے کہاں شناختی پریڈ کرانی ہے کسی کی؟ آپ ان کو ہتکڑی باندھ کے لے کے آپ میسج کیا دینا چاہ رہے ہیں؟ یہی PTI کے پیریڈ میں جب عرفان صدیقی صاحب کے ساتھ ہوا اس وقت بھی یہی بات ہوئی جی. عرفان صدیقی ایک کالمسٹ ہیں، آپ ان سے اختلاف کر سکتے ہیں، وہ کسی سیاسی جماعت کے ساتھ اگر اٹیچ بھی ہیں، ہتکڑی لگانے کی کیا ضرورت ہوتی ہے؟ جرنلسٹوں کو ہتکڑی لگی. یہ ساری چیزیں اب پچھلے 10-11 مہینے میں کیا ہوا؟ آپ ارشد شریف کا کیس اٹھا لیں، آپ اعظم سواتی کا اٹھا لیں، آپ شہباز گل کا اٹھا لیں، آپ فواد چودھری کا اٹھا لیں، آپ شیخ رشید کو اٹھا لیں، پھر آپ سیکشن 124A جو کہ ڈریکونین لا ہے، جو کہ 1860 میں انگریزوں نے تحریک آزادی کو کچلنے کے لیے بنایا تھا. اس قانون میں اتنی گورنمنٹس آئیں، کسی نے اس کو ختم کرنے کی کوشش نہیں کی. یہ ساری چیزیں جب ریفلیکٹ کرتی ہیں تو کیا ریفلیکٹ کرتی ہیں؟ یہی تو جنرل ضیاء کے پیریڈ میں بھی ہوتا تھا، یہی تو جنرل مشرف کے پیریڈ میں بھی ہوتا تھا. تو آپ نے وہ فرق ہم سویلین گورنمنٹ سے تو بیٹر جو ہے اس کی وہ کرتے ہیں، توقع رکھتے ہیں کہ وہ اس طرح کے قوانین کو ختم کریں گے. قوانین نہیں ختم ہوتے تو ایڈمنسٹریٹولی تو آپ یہ کر سکتے ہیں کہ نہیں لگ سکتی کسی سیاسی اس کو ہتھکڑی انٹل انلیس کسی نے قتل کیا ہو، کسی نے جو ہے وہ ٹیررزم کے واقعات میں ملوث ہو. آپ اس طرح کی چیزیں کر کے آپ میسج کیا دینا چاہ رہے ہیں؟ اور پھر وہ سیاسی جماعتیں یہ میسج دے رہی ہیں جو اس سارے ایکسپیرینس کو دیکھ چکی ہیں، گزر چکی. لیکن بدر صاحب آپ کو کیا لگ رہا ہے کیا میسج ہو سکتا ہے؟ یہی میسج ہے کہ اب ہماری باری آئے گی تو ہم بھی سب کچھ کریں گے، یا ایک لیول پہ ایکول کرنا چاہتے ہیں کہ PTI کو بھی ایک عام سیاسی جماعت کے برابر لا دیں کیونکہ وہ کلیم کرتے ہیں کہ ہم فرق ہیں؟ دیکھیے یہی تاریخ کا سبق ہوتا ہے، اور آج یہ PTI کا بھی سبق ہے کہ کیا کل PTI جب حکومت میں آئے گی تو کیا ان قوانین جن کا آج وہ شکار ہے ان قوانین کو وہ ختم کریں گے؟ کیا وہ کل آ کے پیکا اور پیمرا کو ریشنلائز کریں گے؟ آپ کو کیا لگتا ہے؟ آپ نے ایک اور ٹویٹ بھی کی خان صاحب کے بیان کے بعد، آپ نے کہا فارمر پرائم منسٹر خان's first policy speech for election 2023. So what did you think? فریا آپ دیکھ لینا، پیکا 2016 میں تھا نا. پیکا جب PTI کی گورنمنٹ آئی تو PTI کی گورنمنٹ تو اور سخت پیکا قانون لے کر آ رہی تھی جی. فواد چودھری صاحب جو ہے وہ جس طرح کا پیکا آرڈیننس لے کر آ رہے تھے وہ اتنا خوفناک تھا. اور یہ تمام گورنمنٹ، یہ تینوں بڑی جماعتیں، ہر تینوں بڑی جماعتوں کے منشور اٹھا لیں، ان کے مینیفیسٹوز اٹھا لیں. انہوں نے کیا، ان لوگوں نے نہیں کہا تھا کہ PTV کو ہمیں خود مختار ادارہ بنائیں گے؟ کسی نے بنایا PTV کو؟ کسی نے آٹونومس باڈی بنائی؟ وہی قوانین اپنے مخالفین کے خلاف استعمال کرتے ہیں. اور پھر جب ان کی گورنمنٹ چلی جاتی ہے تو ان کے مخالفین آ کے اپنے مخالفین کے خلاف استعمال کرتے ہیں. تو ہمارے یہاں پولیٹیکل میچورٹی کا مظاہرہ نہیں ہو رہا، اور ہوتا ہوا مجھے نہیں لگتا کہ آئندہ کہیں ہوگا بھی. جس لیول پہ ہم چلے گئے. اور رول آف لا دیکھیں نا، ہم خود کہتے ہیں کہ قانون کی حکمرانی کی بات کرتے ہیں، ہم خود یہ کہتے ہیں کہ سب سے پہلے جو ہے حکمرانوں سے قانون، لیکن جب لاگو ہوتا ہے تو ہم خود اس کی پاسداری نہیں کرتے. چاہے وہ غلط کیس بنے آپ کے اوپر، چاہے غلط کیسز بنتے ہیں، ہماری یہاں پولیٹیکل وکٹمائزیشن ہوتی ہے، لیکن یو ہیو ٹو فیس دی ٹرائل، یو ہیو ٹو فیس دا کورٹس. یہ جو چیزیں رہی ہیں ہمارے یہاں اوور دا ایئر، انفارچونیٹلی ہمارے یہاں چاہے ایک پارٹی ہو یا دوسری پارٹی ہو، اس نے قانون سے تاریخ سے سبق نہیں سیکھا. اس نے وہی کیا جو اس کے خلاف ہوا تھا.